बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि कनाडा जाने के ख्वाहिशमंदों के लिए बड़ी खबर। नौजवानों को रोजगार के लिए कनाडा भिजवाया जाएगा। मौसम नकवी की जेर सदारत काबीना इजलास में मंजूरी। अस्पतालों की तामीर और मरम्मत का सबसे बड़ा पैकेज मंजूर। अस्पतालों के 6 लाख मुरब्बा फीट से जायद एरिया की अपग्रेडेशन होगी। कैंसर के मरीजों को इंतहाई महंगी अद्वियात मुफ्त मिलेंगी। 15,000 नए बेड, जदीद तरीन मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर भी कायम होंगे। पंजाब टेक्नोलॉजी के नए दौर में दाखिल। पहली पंजाब क्लाउड पॉलिसी मंजूर। आइंदा तालीमी साल के लिए मुफ्त निसाबी कुतब की फराहमी। लाहौरियों के लिए घर तक सर्विसेज की फराहमी का प्रोग्राम दस्तक भी मंजूर। पंजाब क्रिश्चियन मैरिज रूल्स 2023 मंजूर। फनकारों के लिए आर्टिस्ट इंडोमेंट फंड के कयाम की भी मंजूरी। किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी में लैपटॉप देने की तकरीब। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। पोजीशन होल्डर्स को लैपटॉप दिए। मोहसिन नकवी ने कहा कि डॉक्टर्स ओनरशिप लेंगे तो तमाम निज़ाम बेहतर से बेहतर होगा। प्रोफेसर महमूद अयाज की कारकर्दगी की तारीफ की। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब में सूबाई वजीर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम, आमिर मीर और डॉक्टर नासिर जमाल समेत सेक्रेटरी सेहत अली जान खान और वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर महमूद अयाज मौजूद थे, जबकि डॉक्टर्स और तलबा और तालबात की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। तकरीब से खिताब में वजीर आला ने लैपटॉप लेने वाले तलबा और तालबात को मुबारकबाद दी। वजीर आला ने कहा कि अस्पतालों की अपग्रेडेशन पर खतीर रकम खर्च हुई है, लेकिन इसके बाद ओनरशिप ना ली गई तो चंद रोज में ही अस्पतालों की हालत बिगड़ कर पहले जैसी हो जाएगी। वजीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि हुकूमत अरबों रुपए अपग्रेडेशन पर लगा रही है। अब डॉक्टर और तुलबा पर अस्पतालों का घर की तरह ख्याल रखने की जिम्मेदारी आयद होती है। उन्होंने कहा कि वुज़रा या सेक्रेटरी अस्पतालों का इतना ख्याल नहीं रख सकते जितना डॉक्टर, प्रोफेसर और तुलबा रख सकते हैं। आज जब ये कंप्लीट हो जाएगी बिल्डिंग, हफ्ते में 10 दिन में इसकी ओनरशिप आप लोगों के पास चली जाएगी। इसको मेंटेन करना, इसको संभाल के रखना, इसको अपने घर की तरह रखना, ये आप लोगों के हाथ में है। मोहसिन नकवी ने कहा कि बहरिया अस्पताल का दौरा करके सरकारी अस्पतालों को भी इसी तरह बनाने का फैसला किया और अपग्रेडेशन के बाद मेयो अस्पताल इमरजेंसी बहरिया के अस्पताल से बेहतर होगी। उन्होंने कहा प्रोफेसर महमूद अयाज सबसे आगे हैं। मैं आपको एक बात बता सकता हूँ कि अगर कोई इन 125 हॉस्पिटल में सबसे ज़्यादा शौक से दिन और रात लगा के एक एक चीज़ को सुपरवाइज करके कोई इन सारों में जो मेहनत से काम कर रहा है, तो उसमें अगर नंबर 1 आए तो महमूद अयाज साहब। वजीर आला ने कहा कि यूनिवर्सिटी और अस्पताल के कंपाउंड पर अगले चंद दिनों में तकरीबन 9 अरब लग चुके होंगे और मुंसलिक 7 अस्पतालों समेत किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी पर 25 अरब रुपए से अपग्रेडेशन हो रही है। मेरा ख्याल है कि जो सिर्फ ये वाला कंपाउंड है, जो आपका यूनिवर्सिटी और हॉस्पिटल वाला कंपाउंड है, मैं लेडी विलिंगटन की बात नहीं कर रहा, मैं लेडी एचिसन की बात नहीं कर रहा, मैं आपके मेयो कैंसर हॉस्पिटल की बात नहीं कर रहा, तकरीबन 9 बिलियन से ऊपर है जो हम यहाँ पे अगले 30 डेज में लगा चुके होंगे या लगा रहे हैं। वजीर आला ने कहा कि तुलबा को सिफारिश या पर्ची नहीं, मेरिट पर लैपटॉप दिए। 329 लैपटॉप कुछ भी नहीं, हर तालिब इल्म के पास लैपटॉप होना चाहिए। पहले नंबर पर किंग एडवर्ड रहा। किंग एडवर्ड में बेहतर से बेहतरीन तुलबा और प्रोफेसर हैं। अली रामे, सिटी 42। मोटरवे M2 ठोकर से कोट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद है। शदीद धुंध के बायस लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 भी मुकम्मल बंद है। मोटरवेज को अवाम की हिफाजत और महफूज सफर के लिए बंद किया जाता है, तर्जुमान की जानिब से बताया गया है। जबकि रोड यूजर गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि शहरी दौरान सफर गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें, तेज रफ्तारी से परहेज और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें। मजीद जानेंगे वकास अहमद से। जी वकास, आगाह कीजिएगा। पंजाब के जो मैदानी इलाके हैं, यहाँ कल एक बार फिर से शदीद धुंध बैठने और इस वजह से जो मोटरवेज है वहाँ पर मुख्तलिफ मकामात पर देने जो है वो सिफर हो चुकी थी, जिसकी वजह से लाहौर से इस्लामाबाद और सियालकोट मोटरवेज को बंद कर दिया गया है। जबकि मोटरवे पुलिस का कहना है कि जो मोटरवेज M4 है, 5 है, वहाँ पर भी धुंध है, जिसकी वजह से वो भी बंद है। तो कोई भी अगर कोई शख्स मोटरवे पर सफर का इरादा रखता है तो वो मोटरवेज की तरफ ना आए, क्योंकि हो सकता है कि वो इंटर तो हो जाए किसी पॉइंट से लेकिन एग्जिट ना कर सके।
اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی ٹی روڈ پر بھی دھند ہے، لیکن وہاں پر مجبوری یا بہت انتہائی ضرورت کی صورت میں جو ہے وہ سفر کیا جا سکتا ہے۔ جی وقاص احمد، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں اکبر چوک فلائی اوور کے لیے مزید 1 ارب 80 کروڑ منظور، ری ڈیزائننگ کے بعد منصوبہ بڑھ کر 5 ارب 63 کروڑ تک پہنچ گیا۔ لاہور کینال سے پیکو روڈ تک 10 یو ٹرن شامل کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے فنڈز کی منظوری کے بعد معاملہ پنجاب کابینہ کمیٹی برائے فائنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کو بھجوایا تھا۔ کابینہ کمیٹی نے منصوبے کے اضافی فنڈز اور بلا سود قرضے میں فراہمی کی منظوری دے دی۔ منصوبہ ابتدائی طور پر 4 ارب 98 کروڑ کا تھا، جو لاگت بڑھنے سے 5 ارب 63 کروڑ تک پہنچ گیا۔ ایل ڈی اے نے فلائی اوورز کی تعمیر کے دوران نئے یو ٹرنز کی تعمیل شامل کرنے پر ریوائز پی سی 1 جمع کروایا تھا۔ یو ٹرنز اور ایڈ گریڈری ماڈلنگ شامل کرنے سے منصوبے کی ابتدائی لاگت میں اضافہ ہوا۔ ری ڈیزائننگ سے منصوبہ لاہور کینال سے پیکو روڈ تک 10 یو ٹرنز شامل کرنے سے 100% سنگل فری ہو گیا۔ پنجاب حکومت نے شاہدرہ موڑ فلائی اوور ملٹی گریڈ سیپریشن پروجیکٹ کا نام تبدیل کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ زیر تعمیر راوی برج کے لیے اضافی فنڈز بھی منظور کر لیے گئے ہیں، جبکہ منصوبے میں نظر ثانی کے بعد لاگت میں 1 ارب روپے اضافہ ہو گیا۔ پروجیکٹ میں زیر تعمیر نئے راوی برج کو شامل کرنے اور اضافی فنڈز کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ منصوبے کا نیا نام کنسٹرکشن آف فلائی اوورز ایٹ شاہدرہ موڑ اینڈ کنسٹرکشن آف برج ریور راوی رکھ دیا گیا ہے۔ شاہدرہ موڑ منصوبے کی ابتدائی منظوری 8 ارب 90 کروڑ سے زائد کی دی گئی تھی۔ منصوبے میں نظر ثانی کر کے لاگت میں مزید 1 ارب کا اضافہ کیا گیا ہے۔ راوی برج کو شامل کر کے منصوبے کی لاگت میں اب مزید 78 کروڑ سے زائد اضافے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ایل ڈی اے کی سمری منظور کی، جس کے بعد کابینہ کمیٹی سے بھی منظوری حاصل کر لی گئی ہے۔ سمری کمشنر لاہور محمد علی رنداوا نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کی تھی۔ منظوری ملنے کے بعد راوی برج اور اس کے فنڈز کو پروجیکٹ کا حصہ بنا دیا گیا۔ ادھر پاکستان ریلوے کا خدمت کی آڑ میں مسافروں کو لوٹنے کا منصوبہ، ملکی تاریخ کی مہنگی ترین ڈائننگ کار مسافروں پر بوجھ بن گئی۔ سادہ روٹی 100 روپے، دال ماش کی پلیٹ 1080 روپے جبکہ چنے کی پلیٹ 990 روپے میں فروخت۔ ریلوے کا خدمت کی آڑ میں مسافروں کو لوٹنے کا منصوبہ، ملکی تاریخ کی مہنگی ترین ڈائننگ کار مسافروں پر بوجھ بن گئی۔ چند دن قبل سی ای او ریلوے نے بہاؤدین زکریا ایکسپریس میں ڈائننگ کار کا افتتاح کیا۔ ٹرین کے مینیو کارڈ نے مسافروں کے ہوش اڑا دیے۔ ٹرین میں ایک سادہ روٹی 100 روپے، سادہ نان 200، خمیری روٹی 150 روپے کی فروخت کی جانے لگی۔ دال ماش کی پلیٹ 1080 روپے جبکہ چنے کی پلیٹ 990 روپے، منرل واٹر کی 1.5 لیٹر کی بوتل 300 روپے، سافٹ ڈرنک 250 روپے اور کیلے کا ملک شیک 800 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ سادہ چائے کا ایک کپ 150 روپے، دودھ پتی 250 روپے جبکہ کافی کا کپ 300 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ ٹرین میں دوران سفر کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے سے ریلوے انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ مسافروں کا ریلوے حکام سے مہنگے داموں اشیاء کی فروخت کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ شہر شدید سردی کی لپیٹ میں ہے، فارمی انڈوں اور برائلر مرغی کے گوشت کی قیمت میں اضافہ جاری ہے۔ انڈے مزید 2 روپے مہنگے 394 روپے درجن کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے، جبکہ مارکیٹ میں 460 روپے درجن میں سے بھی فروخت جاری ہے۔ شدت میں اضافے کے ساتھ فارمی انڈوں کی قیمت میں بھی مسلسل اضافہ جاری ہے۔ فارمی انڈوں کی سرکاری قیمت میں مزید 2 روپے کا اضافہ ہو گیا، 394 روپے درجن کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا، جبکہ مارکیٹ میں انڈے 460 روپے درجن سے زائد قیمت میں فروخت ہو رہے ہیں۔ انڈے کی پیٹی کا سرکاری ریٹ 11700 روپے جاری کیا گیا۔ دوسری جانب شہر میں برائلر مرغی کے گوشت کی قیمت میں بھی اضافے کا سلسلہ نہ رک سکا۔ چکن مزید 22 روپے مہنگا ہو کر 602 روپے کلو پر پہنچ گیا۔ زندہ برائلر مرغی کا ریٹ 400 روپے جبکہ پرچون ریٹ 415 روپے کلو جاری کیا گیا۔ لیسکو کے نجی اور سرکاری نادہندہ صارفین سے اربوں روپے کی وصولی نہ ہو سکی۔ کمپنی کے 50 ارب کے نادہندہ صارفین سے ریکوری ہوئی اور نہ کنیکشن منقطع کیے جا سکے۔ رننگ ڈیفالٹرز کے ذمہ واجبات میں ریکارڈ اضافہ سامنے آ گیا ہے۔ دستاویزات کے مطابق رننگ ڈیفالٹرز کے واجبات 20 سے بڑھ کر 50 ارب روپے تک جا پہنچے ہیں۔ 50 ارب روپے کے نادہندہ صارفین سے ریکوری ہوئی اور نہ ہی بجلی کنیکشن منقطع کیے جا سکے۔ لیسکو کے سینکڑوں رننگ ڈیفالٹرز نے مختلف عدالتوں سے رجوع کر رکھا ہے۔ بعض صارفین نے غلط بلنگ اور حکومتی سرچارجز کے خلاف عدالتوں سے رجوع کر رکھا ہے۔ صوبائی دارالحکومت میں مسائل کے انبار لگ گئے۔ رحمان پورہ کے مکین ٹوٹی گلیوں اور ناکارہ سیوریج سسٹم سے پریشان۔ گرین ٹاؤن بلاک 1 کا پارک کوڑے کرکٹ کا ڈھیر بن گیا۔ وفاقی کالونی جوہر ٹاؤن کی گلیوں کی حالت بھی ابتر ہو گئی۔ شہر کے مسائل پر بنی یہ رپورٹ دیکھیے۔
मानपुरा मसाइल का गढ़ बन गया। मकीन दोहरे कुर्ब में मुब्तला हो गए। इलाके की मुताद्दद गलियां तबाहाली का शिकार हो गयी। सीवरेज सिस्टम भी नाकारा होने से गलियां गंदे पानी में डूब गयी। रिहायशियों के गुजरने के लिए कोई रास्ता न बचा। इंतजामिया से मसाइल हल करने का मुतालबा कर दिया। ग्रीन टाउन ब्लॉक 1 सेक्टर D2 में पार्क PH इंतजामिया की गफलत की नजर हो गया। पार्क में हर तरफ कूड़े करकट और गंदगी के ढेर लग गए। नशइयों और जुआरियों ने भी पार्क में डेरे डाल लिए। इलाके के बासी सेहतमंदाना तफरीह सरगर्मियों से महरूम हो गए। हम आए तो हमें भगा देते हैं यहाँ से बाहर, ना कोई इधर का चक्कर है कि कोई बैठ जाए। फैमिली आ गई, फैमिली भी नहीं बैठती, आती है और चली जाती है। गंदगी फैली हुई है इधर, जो मरी चीज होती है वो यहाँ पे लाके फेंक देते हैं। वफाकी कॉलोनी जोहर टाउन की गलियां भी टूट फूट गईं। गलियों की अबतर हालत की वजह से मकीनों की सवारियां खराब होने लगी। आमदोरफ्त में भी दुश्वारी का सामना है। टूटी गलियों में धूल मिट्टी उड़ने से मकीन सांस की बीमारियों में भी मुब्तला होने लगे। शहरियों ने इंतजामिया से जल्द अज जल्द गलियों की मुरम्मत करवाने का मुतालबा किया है। जोहर टाउन E1 ब्लॉक में नस्ब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब हो गया। रिहायशियों को पानी की फराहमी में शदीद मुश्किलात का सामना है। पानी दूर दराज से भरने या खरीद कर इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए। शेरशाह कॉलोनी की सड़कों की भी हालत अबतर हो गई। जगह जगह टोए टिब्बे और पत्थर नजर आने लगे। मकीनों और राहगीरों के लिए गुजरना दर्द सर बन गया। शहरियों की गाड़ियां और मोटरसाइकिलें खड़कने लगी। टायर पंक्चर होना भी मामूल बन गया। इलाके की फुटपाथ की टाइलें भी गायब हो चुकी हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की लोड शेडिंग। धर्मपुरा के शहरियों का सुई गैस इंतजामिया के खिलाफ शदीद एहतजाज। पुराना कहना की नई आबादी के मकीन कई दिन तक बिजली न आने पर लेस्को हुकाम के खिलाफ सरापा एहतजाज रहे। धर्मपुरा में सुई गैस न आने पर शहरियों का सबर जवाब दे गया। मकीनों ने शदीद एहतजाज किया। सुई गैस इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने कहा सख्त सर्दी में गैस की बंदिश के बाइस मुश्किलात का सामना है। शहरियों ने मुतालबा किया कि गैस की लोड शेडिंग फौरी खत्म की जाए। हम बड़े परेशान हैं और सिलेंडर भी हम बार बार नहीं भरा सकते क्योंकि यहाँ के सब लोग मजदूर हैं। इतनी आमदनी नहीं है और बिल भी बहुत ज्यादा आते हैं। 3-3 हजार बिल आता है जबकि गैस हमारी आती नहीं। जिधर 50 साल तो पुरानी लाइन पई है, अज तक लाइन ही नहीं चेंज हुई है। गैस ਦੇ ਸੇ ਗਟਰਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਰਿਹਾ ਲਾਈਨ 'ਚ। ਅਸੀਂ ਗੈਸ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਗਟਰਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆਂਦਾ, ਉਂਝ ਪਾਣੀ नहीं आंदा। गैस ਦੇ ਵਿੱਚ गटਰਾਂ ਦਾ पानी इस्तेमाल हो रहा। नई आबादी पुराना कहना के मकीन कई दिन तक बिजली न आने पर परेशान है। अहले इलाका लेस्को इंतजामिया के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। रिहायशियों ने कहा लेस्को की जानिब से एक ही ट्रांसफार्मर से पुराना कहना की आबादी और नई आबादी को बिजली फराहम की जा रही है। ज्यादा लोड होने के बायस ट्रांसफार्मर अक्सर खराब रहता है, जिसकी वजह से कई दिन तक बिजली नहीं आती। बिजली के वोल्टेज कम आने के सबब इलेक्ट्रॉनिक्स की कीमती अशिया खराब होती जा रही हैं। यहाँ पे एक ही ट्रांसफार्मर में उसका वोल्टेज वाट वगैरह जो है उसको भी नहीं बढ़ाया गया और इस आबादी में आप देखें तो इसमें गैस वगैरह भी आई हुई है। ठीक है, ये किसी सोसाइटी से मुंसलिक नहीं है क्योंकि जब SDO जो है उसके पास हम जाते हैं तो वो कहते हैं यार ये स्कीम बनी हुई है। शहरियों ने शिकवा किया है कि लेस्को इंतजामिया मुतादद बाशिकायत के बावजूद मसला हल नहीं कर रही। नई आबादी पुराना कहना के मकीनों ने आला हुकाम से नोटिस लेकर अलग ट्रांसफार्मर लगाने के अहकाम जारी करने का मुतालबा किया है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की चौधरी मोहम्मद सरवर से मुलाकात। साबिक गवर्नर पंजाब से भाई चौधरी मोहम्मद रमजान के इंतकाल पर ताज़ियत। डिफेंस में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की रिहाइश गाह पहुंचे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने चौधरी सरवर से उनके भाई चौधरी मोहम्मद रमजान के इंतकाल पर ताज़ियत की और बुलंदी दर्जात के लिए फातिहा खानी की और लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ की चौधरी सरवर की दफ्तर आमद हुई। चौधरी सरवर के भाई की वफात पर ताज़ियत की। रहनुमा पीपल्स पार्टी नैयर बुखारी भी हमरा थे। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी तबादले ख्याल किया गया। साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना था कि साफ और शफाफ इंतखाबात मुल्क की खुशहाली के लिए इंतहाई नागुज़ीर है। निगरान हुकूमत की जिम्मेदारी है कि तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मुयस्सर की जाए। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने कहा कि पीपल्स पार्टी जमहूरियत के तसलसल पर यकीन रखती है। सूबाई वज़ीर हाउसिंग बैरिस्टर सैयद असफर अली नासिर और कमिश्नर लाहौर का बीबी पाक दामन और PIC का दौरा तामीराती कामों का जायजा लिया। बाजार में जारी तामीराती कामों का जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर ने सीवरेज लाइन को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। उनका कहना था मज़ार बीबी पाक दामन के अंदर और बाहर जारी बहाली और तामीराती काम डेडलाइन के मुताबिक मुकम्मल किए जाएं। मज़ार बीबी पाक दामन के अंदरूनी हिस्से में जारी काम बड़ी हद तक मुकम्मल हो चुके हैं। इस मौके पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर, महकमा औकाफ और मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी मौजूद थे।
پنجاب پولیس نے لاہور میں خواجہ سرا بچوں کے لیے پہلی مخصوص درس کا آغاز سنگ بنیاد رکھ دیا۔ 5 سے 18 سال تک خواجہ سراؤں کو پرائمری اور سیکنڈری تعلیم سمیت ووکیشنل ٹریننگ بھی دی جائے گی۔ لاہور میں معاشرے کا نظر انداز طبقہ بھی زیور تعلیم سے آراستہ ہوگا۔ آئی جی پنجاب نے خواجہ سرا بچوں کے پہلے اسکول کا برطانوی فلاحی تنظیم کے تعاون سے سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ڈاکٹر عثمان انور نے اینٹ لگا کر ادارے کا سنگ بنیاد رکھا۔ تحفظ درسگاہ کے نام سے جلو گاؤں میں بننے والے اسکول میں 5 سے 18 سال تک کے خواجہ سراؤں کو علم کی روشنی سے منور کیا جائے گا۔ ایس این یونس صاحب سے بات کی، انہوں نے کہا یہ ادارہ ایگزسٹ کرتا ہے، اور اس کے بعد الحمدللہ امارہ صاحبہ کو کہا، انہوں نے اس کو اسٹیبلش کیا۔ پورے پنجاب میں الحمدللہ ہزاروں لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچا، اور آج ایک عظیم انسان، ایک عظیم ماں کا بیٹا ایک عظیم ادارے کو لے کر یہاں پر آیا ہے، اور وہ ایک بنیاد رکھ رہے ہیں، ایک بنیادی سی ایک چیز کی، جس میں ہاسٹل ہوگا، اسکول ہوگا، برابر اپرچونٹی ہوگی۔ یو کے کریکولم ایکریڈیشن باڈی کے تعاون سے ٹرانسجینڈر بچوں کے اسکول کے قیام کو خواجہ سرا کمیونٹی نے خوش آئندہ قرار دیا۔ بہت اچھا اقدام ہے۔ ہماری جو کمیونٹی ہے وہ تحفظ درسگاہ سے اپنی پرائمری اور سیکنڈری ایجوکیشن بھی حاصل کریں گی، اور اس کے علاوہ جو ووکیشنل انسٹیٹیوٹ بھی ہے یہ ہمارا، اور سکلز وغیرہ بھی جو ہیں وہ یہاں سے انشاءاللہ ہماری کمیونٹی حاصل کرے گی۔ تحفظ مرکز والوں کا، زنایا جی کا، ایس پی سیر بانو کا، اور آئی جی پنجاب کا ہم بہت زیادہ شکر گزار ہیں۔ ہم بہت خوش ہیں، ہماری لائف، ہماری زندگی اب اچھے طریقے سے گزرے گی۔ ڈی آئی جی ایس این یونس کی جانب سے اٹھایا گیا اقدام خواجہ سراؤں کے حقوق کی بحالی اور استحصال کی روک تھام کی جانب پہلا قدم ہے۔ کیمرہ مین محمد احسن کے ساتھ علی ساہی، سٹی 42 لاہور۔ یو ایم ٹی میں چائلڈ رائٹس اور اس کے نفاذ کے حوالے سے بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ڈاکٹر آصف رضا، سارہ احمد، جسٹس ریٹائرڈ صفدر ایم شاہد نے شرکت کی۔ مقررین نے بچوں کے حقوق کے حوالے سے اظہار خیال کیا۔ اینڈ پالیسی کے زیر اہتمام یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں دوسری بین الاقوامی کانفرنس ہوئی۔ چائلڈ رائٹس اور اس کے نفاذ کے حوالے سے کانفرنس میں چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو سارہ احمد نے شرکت کی۔ ریکٹر یو ایم ٹی ڈاکٹر آصف رضا، جسٹس ریٹائرڈ صفدر ایم شاہد شریک ہوئے۔ سارہ احمد نے کہا بچوں کو ان کے حقوق کی فراہمی بہت ضروری ہے۔ یو ایم ٹی نے جو انیشیٹو لیا، انہوں نے کانفرنس رکھی جس کا مین تھیم ہی یہی ہے کہ بچوں کے حقوق کا تحفظ، چائلڈ رائٹس کے اوپر، اور یہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا ایک انیشیٹو ہے جو یونیسیف کے ساتھ مل کے لیا گیا، اور یہ بہت ہی اہم ہوگی پورے پاکستان کے لیے۔ پہلی چائلڈ پروٹیکشن پالیسی ہم کوشش کر رہے ہیں اپروو کروانا۔ جسٹس ریٹائرڈ صفدر ایم شاہد کا کہنا ہے معاشرے میں چائلڈ رائٹس سے متعلق شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا بیسک جو یہاں بہت بڑا ایشو ہے بچوں کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ایک تو اویئرنیس نہیں ہے، دوسرا جو لاء پہ اس پر بھی ہے وہ بھی اویئرنیس نہیں ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ پنجاب میں ایک ہی کورٹ تھی، اس کے اندر وہ اسپیشل لوگ جو ہے وہ جن تک یہ پہنچتی تھی بات وہ آ جاتے تھے۔ ڈاکٹر آصف رضا نے چائلڈ رائٹس سے متعلق شعور اجاگر کرنے پر یونیورسٹی کی کاوشوں کو سراہا۔ مین مقصد تو یہ ہے کہ اویئرنیس کریٹ کی جائے اور اس مسئلے کو نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ اور فورسفلی پروجیکٹ کیا جائے تاکہ ہم اس میں کنٹریبیوٹ کر سکیں۔ شرکا نے یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں چائلڈ رائٹس سے متعلق کانفرنس کو وقت کی ضرورت قرار دیا۔ بین الاقوامی کانفرنس میں شعبہ قانون سے تعلق رکھنے والے افراد کی کثیر تعداد موجود تھی۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ محکمہ کھیل پنجاب کے زیر اہتمام رائزنگ پنجاب گیمز ہیں آئندہ ہفتے کھیلی جائیں گی۔ لاہور ڈویژن کی فٹ بال، بیڈمنٹن اور والی بال ٹیموں کے انتخاب کے لیے ٹرائلز مکمل ہو گئے۔ رائزنگ پنجاب گیمز کے ایونٹ میں 6 کھیلوں کے مقابلے ہوں گے۔ گیمز میں شرکت کے لیے لاہور ڈویژن کی ٹیبل ٹینس، ایتھلیٹکس اور ہاکی ٹیموں کے انتخاب کے لیے ٹرائلز جمعہ کے روز ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔